बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। आज का सबक आपके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ऐसे बच्चे जो अलिफ बे भी सीख चुके होते हैं और उसके बाद अलिफ बे की मुख्तसर शक्लें भी सीख लेते हैं और उसके बाद वो छोटे छोटे अल्फाज बनाना सीखते हैं, अपने इर्द गिर्द की चीज़ों के नाम लिखना सीखते हैं, फलों के नाम, सब्जियों के नाम और रंगों के नाम और 10 तक गिनती। और उसके बाद वो फिर छोटे छोटे जुमले बनाना शुरू करते हैं। तो बाज़ औक़ात जो बच्चे हैं उनको जुमले बनाने में बहुत ज़्यादा मुश्किल का सामना करना पड़ता है। अब कैसे जुमले बनाएं, नए नए लफ्ज़ उनको कैसे इंट्रोड्यूस करवाएं, तो ये बड़ा एक चैलेंज होता है असातिज़ा के लिए भी और वालिदैन के लिए भी। मिसाल के तौर पर हम गाजर के बारे में बच्चों को बताना चाह रहे हैं तो कैसे बताएंगे। तो आइए शुरू करते हैं। ये देखें, गाफ अलिफ गा, जीम रे जर, गाजर। तो बच्चों के साथ गपशप वाला माहौल रखेंगे जब भी कोई नई चीज़ बच्चों को इंट्रोड्यूस करवाएंगे, ताकि बच्चे जो हैं उस चीज़ को याद रखें, उसके बारे में फ़िक्रे याद रखें, भूलें ना। मिसाल के तौर पर हम शुरू करते हैं तो आसान सा फ़िक्रा, ये अलिफ ये काफ, ये के दो नुक्ते और ये काफ, ये एक गाफ अलिफ गा, जीम रे जर, गाजर, ये एक गाजर है बड़िए है, ये एक गाजर है। तो जब लिखें तो लिखने के साथ साथ हिज्जे भी प्रोनाउंस करें, जैसे गाफ अलिफ गा, जीम रे जर, गाजर। खामोशी से ना लिख दें, बल्कि जो भी लफ्ज़ लिखें वाइट बोर्ड पे, ब्लैक बोर्ड पे या होमवर्क कॉपीज़ पे, तो साथ साथ जो है वो प्रोनाउंस करें, उसको हिज्जे उसके बोलें। ये बहुत कारगर नुस्खा है। बच्चे जो हैं उनमें बहुत जल्दी वो पिक करते हैं और आप फ़र्क उनमें देखेगा कि कितनी पॉजिटिव चेंज आती है बच्चों में। गाजर, गाफ अलिफ गा, जीम रे जर, गाजर, ते अलिफ ता, जे हे, ताज़ा, गाजर ताज़ा है बड़िए है। बच्चों को बताएं कि ऐसी गाजर जिसके पत्ते हरे भरे हों और जिसका रंग जो है वो लाल हो, चमकदार हो, वो गाजर ताज़ा होती है। और जो टक से टूट भी जाती है, जिसको मोड़ने की कोशिश करें तो ताज़ा गाजर टक से टूट भी जाती है। लेकिन जो बासी गाजर होती है उसके पत्ते जो है वो मुरझाए हुए होते हैं और उसका जो रंग है इतना लाल चमकदार नहीं होता, मध्यम सा होता है, और जिसको तोड़ने की कोशिश करें तो वो मुड़ती ही जाती है, तो बहुत मुश्किल से वो टूटती है। तो ताज़ा और बासी गाजर में बच्चों को फ़र्क भी बताएं। तो गाजर ताज़ा है। बच्चों के साथ गपशप लगाएंगे तो बच्चे जो है वो इन्वॉल्व रहेंगे, वरना वो इधर उधर झांकेंगे। अब मज़ीद देखते हैं कि हम कौन सा आसान सा जुमला जो है वो लिख सकते हैं। ये देखें, ये बहुत आसान है। इनमें कोई ऐसा लफ्ज़ नहीं है जो लिखने में मुश्किल हो, बहुत आसान है। अब देखें, गाजर, गाफ अलिफ गा, जीम रे जर, गाजर, लंबी, गाजर लंबी है बड़िए है, लाम मीम लम बे छोटी ए बी, लंबी, गाजर लंबी है। अब मज़ीद कोई आसान सा फ़िक्रा हम बनाते हैं। गाफ अलिफ गा, जीम रे जर, गाजर, एक अलिफ ये काफ, गाजर एक सब्ज़ी, सीन बे, ये बे है और ये जे है, आगे छोटी है, गाजर एक सब्ज़ी है बड़िए है, गाजर एक सब्ज़ी है। तो देखें,
یہ بچوں کے لیے کتنے آسان سے جملے ہیں اور یہ بچوں کو یاد بھی ہو جائیں گے اور بچوں میں کانفیڈنس لیول بہت زیادہ بڑھے گا۔ اب مزید کوئی آسان سا جملہ لکھتے ہیں۔ گاف الف گا، جیم ریجر گاجر کا رنگ، رے نون گاف رنگ۔ تو یہ گاف کے اوپر یہ دو کش لگانے ہیں نا، ان کو آپس میں جوڑنا نہیں ہے، یہ اوپر سے نیچے لگیں گے ایسے۔ کئی بچے نیچے سے اوپر لے کر جاتے ہیں، وہ طریقہ غلط ہے، اوپر سے نیچے لے کر آئیں گے ایسے۔ رنگ، ان کو آپس میں جوڑنا نہیں ہے۔ گاجر کا رنگ، لام الف لا، لام لال، ہے بڑیے ہے۔ گاجر کا رنگ لال ہے۔ اب جو ہے وہ مزید کوئی اور آسان سا جملہ لکھتے ہیں۔ پہلے تو یہ دیکھیں، یہ جو ہم نے 5 جملے لکھے ہیں یہ بہت آسان لکھے ہیں، ان میں بچوں کو کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی، بچے بڑے مزے سے لکھیں گے۔ نیا نالج جو ہے وہ بچے جو ہے بڑے، اگر پڑھانے کا طریقہ اچھا ہو، شرط یہ پڑھانے کا طریقہ اچھا ہو تو بڑے شوق سے وہ پڑھیں گے۔ اب ابا، الف کے اوپر زبر، بے الف با، ابا۔ بچوں کو بتائیں کہ جو ابا لفظ ہے یہ شد والا ہے، کہ اس میں بے 2 مرتبہ ہے۔ ابا 2 مرتبہ بے کو نہ لکھنا پڑے اس لیے بے کے اوپر شد لگا دی ہے، تشدید کی علامت لگا دی ہے۔ ابا، بے الف با، زے الف زا، رے، بازار، بازار نہیں پڑھنا اسے، الف واضح ہو، بازار۔ بچے جب ٹیچر صحیح پڑھے گا تب بچے صحیح سنیں گے اور پھر صحیح پروناؤنس کریں گے۔ اس کو بازار نہیں جلدی سے پڑھنا بلکہ بازار۔ جب بچہ سنے گا بازار تو وہ بازار ہی لکھے گا، نہیں تو بازار لکھ دے گا۔ ایسے بے، زے الف زا، رے، تو الف وہ نہیں لکھے گا۔ تو اگر ہم چاہتے ہیں ہمارے بچے جو ہے وہ مسٹیک نہ کریں، اچھا لکھیں، تو ہمیں صبر سے پڑھانا ہے، تسلی سے پڑھانا، ایک ایک چیز بچے کے دل و دماغ میں اتارنی ہے۔ ابا بازار سے، سین بڑھیے، سے، بازار سے۔ گاف الف گا، جیم ریجر گاجر، لام الف لا، حمزہ بڑھیے لائے۔ ابا بازار سے گاجر لائے۔ اب دیکھیں بچہ بار بار جب گاجر لکھے گا تو وہ اسے یاد ہو جائے گا، وہ بھولے گا نہیں۔ اور گاجر کے ساتھ ساتھ دیکھیں مزید کتنے الفاظ سیکھنے میں آ رہے ہیں۔ اب جو بچہ ہے اس کے جو اردو کی ڈکٹیشن ہے، اس کے ذخیرہ الفاظ ہے، اس میں کتنا اضافہ ہوگا، یہ دیکھیں آپ، اردو کی وکیبلری میں بہت اضافہ ہوگا۔ ابا بازار سے گاجر لائے۔ اب دیکھیں امی، بچوں کو بتائیں کہ جو امی ہے وہ بھی تشدید والا لفظ ہے، میم 2 مرتبہ ہے۔ امی 2 مرتبہ میم نہ لکھنی پڑے اس وجہ سے میم کے اوپر تشدید کی علامت ہے۔ امی، امی نون بڑی نے، امی نے۔ گاف الف گا، جیم ریجر گاجر، امی نے گاجر۔ کاف الف کا، گاجر کا۔ سین الف سا، لام اور نون، سالن، امی نے گاجر کا سالن بنایا۔ بے، نون الف نا، یہ الف یا، بنایا۔ یہاں پہ ہم پکایا بھی لکھ سکتے تھے، لیکن پکایا جو ہے اس میں تھوڑا سا جو مشکل ہے اس کی نسبت بنایا زیادہ آسان ہے، اسی لیے بنایا لکھا ہے۔ جب بچے تھوڑے سے سمجھدار ہو جائیں گے، ہماری باتوں کو پک کرنے لگیں گے، مشکل الفاظ لکھنے لگیں گے، تو پکایا بھی سکھائیں گے، لیکن ابھی بنایا سکھائیں، کیونکہ ہم نے آسان سے مشکل کی طرف جانا ہے، نہ کہ مشکل سے آسان کی طرف۔ جب بھی بچوں کو پڑھائیں پہلے آسان چیزیں سمجھائیں، تو اس سے کام چل رہا ہے۔ امی نے گاجر کا سالن بنایا۔
अब मज़ीद लिखें, मैं। ये जो है ये थोड़ा सा इसकी दंदाना ऊंचा है, ठीक है। मैं, तो ये इसे ऊंचा ही रखना है। मैंने, गाफ अलिफ गा। देखें मैं गाजर के बार बार जोड़ कर रहा हूँ, जीम रेजर गाजर, इसलिए क्योंकि मैं चाहता हूँ मेरे बच्चे भूलें ना, उनको जोड़ याद रहे। अब बार बार जब मैं जोड़ करूँगा तो बच्चे दिल में भी दोहराएंगे, ज़बान से भी दोहराएंगे और लिखते वक्त भी दोहराएंगे। उनको पता है कि हमने जब लिखना है तो हमने जोड़ को दोहराना है, हमने हिज्जे दोहराने हैं। गाजर, काफ अलिफ का, ऐसे लिखना है आपने, बार बार दोहराना है। काफ अलिफ का, गाजर का, जीम वाओ जू सीन, जूस। ये बच्चों को बताना है कि जो जूस है वो पेश वाला लफ्ज़ है। जूस, जीम वाओ जू सीन, जूस, जीम के ऊपर पेश है, जूस। मैंने, आप इस तरह भी इसका जोड़ कर सकते हैं, जीम पेश वाओ जू सीन जूस, या फिर जीम वाओ पेश जू सीन जूस। मैंने गाजर का जूस पिया, पे ये लिफ या, पिया। बड़ा तसल्ली के साथ पढ़ाएं बच्चों को, खुद को भी आप सेटिस्फाइड करें, बच्चों को भी सेटिस्फाइड करें, ताकि जो है वो हमारे बच्चे जो हैं वो बग़ैर किसी मुश्किल के आगे बढ़ें, उनको किसी किस्म की परेशानी ना हो। मैंने गाजर का जूस पिया। अब मज़ीद को फ़िक्रा लिखते हैं। बाजी, बेलिफ बा, जीम छोटी ये जी, बाजी, गाफलिफ गा, जीम रेजर गाजर, बाजी, गाजर का, बाजी गाजर का अचार, अलिफ चेलिफ चा रे, अचार। बाजी गाजर का अचार लाई, लाम लिफ ला, हमजा छोटी ई लाई, बाजी गाजर का अचार लाई। जो पढ़ें उसके नीचे जो है वो पेंसिल रखें या बोर्ड मार्कर रखें, बाजी गाजर का अचार लाई। तो देखें बच्चे को कितना नॉलेज मिलेगा कि जो गाजर है उसका सालन भी बनता है, उसका जूस भी बनता है, उसका अचार भी बनता है। तो कितना बच्चे में जो है उसको नॉलेज मिलेगा, और बच्चा जो है उसमें आप फ़र्क देखना कि दिनों में फ़र्क आएगा, महीनों में नहीं बल्कि दिनों में। आज का जो है वो आखिरी जुमला लिखते हैं, गाफ अलिफ गा, बार बार दोहराएं, गाफ अलिफ गा, जीम रेजर गाजर, काफ अलिफ का, गाजर का मुरब्बा, ये भी पेश वाला है लफ्ज़ मुरब्बा, गाजर का मुरब्बा, मज़े, मज़ेदार। ये अलग अलग लिखना है मज़ेदार। कई बच्चे ऐसे होते हैं वो इकट्ठा लिख देते हैं, इकट्ठा नहीं लिखना, मज़े अलग लिखना है, दार अलग लिखना है। खूबसूरत जब लिखें तो खूब अलग लिखें, सूरत अलग लिखें। तो इसी तरह कभी भी दो जो है अल्फाज उनको मिलाकर ना लिखें, बच्चे जो है इमला गलत कर देंगे, अलग अलग लिखें। और यही तरीका आजकल ठीक है, इकट्ठा नहीं लिखना, मज़े अलग लिखें, दार अलग लिखें। मज़ेदार, गाजर का मुरब्बा मज़ेदार है। तो आइए अब एक मरतबा रीड कर लेते हैं। गाजर, ये एक गाजर है, गाजर ताज़ा है, गाजर लंबी है, गाजर एक सब्ज़ी है, गाजर का रंग लाल है, अब्बा बाज़ार से गाजर लाए, अम्मी ने गाजर का सालन बनाया, मैंने गाजर का जूस पिया,
باجی گاجر کا اچار لائی، گاجر کا مربع مزیدار ہے۔ اب آپ نے ایک چیز دھیان رکھنا ہے کہ آپ اسی جب آپ ایک مضمون یاد کروا دیں گی ان کو، اس طرح جو ہے وہ فقرات یاد کروا دیں گی، تو اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ گاجر کے بجائے اگر آپ آم لکھ دیں تو تب بھی یہ جو ہے یہ فقرات بچوں کو کام آئیں گے۔ یہ ایک آم ہے، آم تازہ ہے، آم ایک پھل ہے، آم کا رنگ سبز ہے یا پیلا ہے۔ ابا بازار سے آم لائے، امی نے جو ہے وہ سالن تو نہیں بنتا اس کا، آپ یہ لکھ دیں کہ میں نے آم کا جوس پیا۔ باجی آم کا اچار لائی، آم کا اچار بھی بنتا ہے، آم کا مربع بھی بنتا ہے، تو آم پہ بھی یہ فٹ ہو جاتا ہے۔ تو اسی طرح جو ہے وہ آلو پہ بھی یہ فٹ ہو جائے گا کہ یہ ایک آلو ہے، آلو تازہ ہے، آلو ایک سبزی ہے، آلو کا رنگ لال ہے، یا آپ سفید بھی کہہ سکتے ہیں کہ آلو کا رنگ سفید ہے۔ ابا بازار سے آلو لائے، امی نے آلو کا سالن بنایا۔ تو اسی طرح جو آلو کے ریلیٹڈ جملے ہوں وہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ یعنی کہ اس سے ثابت یہ ہوا کہ جب ہم بچوں کو ایک چیز بڑے زبردست انداز سے سکھا دیتے ہیں، پڑھا دیتے ہیں، اس کے بعد جو بچے چل پڑتے ہیں ان میں ایک دھکا لگ جاتا ہے، تو وہ پھر پیچھے مڑ کر نہیں دیکھتے، ان میں اعتماد پیدا ہوتا ہے۔ تو ہم نے بھی بچوں میں جو مین چیز ہے وہ اعتماد پیدا کرنا ہے۔ اعتماد کیسے آئے گا؟ جب ان کو چیزیں یاد ہوں گی، جب وہ ان کے جملے لکھ سکیں گے، جب وہ اس کی املا لکھ سکیں گے۔ تو آج کے بعد اپنے پڑھانے کا جو طریقہ ہے اس پہ تھوڑا سا جو ہے وہ تھوڑی سی چینج لے کر آئیں۔ جو چیز پڑھائیں اس کے بار بار ہجے کریں، بار بار اس کو سمجھائیں، بچوں کے ساتھ گپ شپ کریں، بچوں سے اس چیز کے بارے میں پوچھیں۔ تو آج جو ہم نے چیز پڑھی وہ جب بچوں سے پوچھیں گے وہ ہمیں جواب دیں گے تو ہم کتنے خوش ہوں گے کہ ہمارے بچے کو پہلے تو کچھ پتہ نہیں تھا، لیکن جب ان کو یہ پڑھایا گیا تو بچے نے فر جواب دیے۔ تو یقیناً آپ خوش ہوئے ہوں گے، بچے بھی خوش ہوئے ہوں گے۔ انشاءاللہ کسی اور سبق کے ساتھ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔